अस्सलाम वालेकुम तालबात, उर्दू अदब सेकंड ईयर। इस वक्त आप लोग मेरे साथ जूम ऐप पे मौजूद हैं। गज़ल नंबर 2 वली दक्कनी, जिसको आज हम पढ़ने लगे हैं, इसकी तशरीह मैं आपके सामने करूँगी। फिर वो मेरी खबर लेने फिर मेरी खबर लेने वो सयाद ना आया, शायद के मेरा हाल उसे याद ना आया। वली दक्कनी के बारे में और उनकी पहली गज़ल के बारे में हम पिछले लेक्चर में बात कर चुके हैं। अब ये शेर फिर दोबारा मैं आपके सामने पढ़ते हुए, फिर मेरी खबर लेने वो सयाद ना आया, शायद के मेरा हाल उसे याद ना आया। वो सयाद मेरी खबर लेने के लिए फिर ना आया, शायद उसे मेरा हाल याद ना आया। इस शेर में एक लफ्ज़ वो आया है, आप इसको लिखा हुआ देख रहे हैं। ये मतरूक उर्दू जो है, जो इस वक्त इस्तेमाल नहीं किया जाता, जिस अंदाज से लिखा, ये वो है। आजकल हम वाव और गोल हे के साथ वो को लिखते हैं। उर्दू शायरी में सयाद शिकार करने वाले यानी महबूब को कहा जाता है। शायर कहते हैं कि मेरी खबर लेने के लिए वो मेरा महबूब ना आया, उससे मेरा हाल बिल्कुल भी याद ना आया। उर्दू शायरी का महबूब बाज़ औक़ात अजीबो गरीब आतों का मालिक होता है। और वो आते क्या हैं? वो अपने आशिक को तकलीफ़ देता है, उस पे जुल्म करता है, उसका दिल छीन लेता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे शिकारी शिकार के लिए जंगल में जाए और उसके बाद जानवरों को शिकार करता चला जाए। शायर कहते हैं कि यही हाल मेरे महबूब ने मेरे साथ किया है। मेरा दिल ज़ख्मी है, मुझे बेपनाह जुल्म सितम उसकी तरफ से बर्दाश्त करने पड़े हैं, लेकिन उसे मेरे हाल पे रहम नहीं आया। अगर उसे मेरे हाल पे रहम आता तो यकीनन वो मेरा हाल पूछने के लिए आता। ऐसा ना हो पाया, यकीनी बात है वो मुझे तकलीफ़ ही देना चाहता है। शेर नंबर 2 है, मुद्दत से मुश्ताक हैं उशाक जफा के, बेदाद के वो जालिम बेदाद ना आया। आशिक मुद्दत से जफा के मुश्ताक रहते हैं, और ये कितना बड़ा जुल्म है कि जुल्म करने वाला महबूब ही ना आया। मुद्दत से यानी एक अरसे से, एक मुद्दत से मुश्ताक ख्वाहिशमंद को कहा जाता है, और जफा जुल्म ज़्यादती को कहा जाता है। बेदाद यानी जुल्म, और जालिम बेदाद जुल्म करने वाला जालिम, मतलब है आशिक। शायर जी इस शेर में बयान करते हैं कि महबूब की आदत है कि वो जुल्म सितम करता है, और आशिकों का काम उसके जुल्म सितम को बर्दाश्त करना है, सहना है। फितरी सी बात है कि जो भी आदत हो वो हमारे वक्त के साथ साथ पुख्ता हो जाती है, और बिल्कुल ऐसा ही आशिकों के साथ होता है कि उनके ऊपर जुल्म सितम ढाए जाते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो अपने महबूब की तरफ से मिलने वाले जुल्म सितम दुख तकालीफ के आदी होते चले जाते हैं, और महबूब मुसलसल जुल्म करता है, जबकि आशिक मुसलसल इस जुल्म को बर्दाश्त करता है। आम जिंदगी में तो ये है ना कि अगर कोई जुल्म करेगा तो उसका हाथ पकड़ के उसे जुल्म करने से रोक दिया जाएगा, लेकिन महबूब और शायर का ताल्लुक क्या क्या है कि महबूब जुल्म करता चला जाता है और आशिक उस जुल्म को बर्दाश्त करता चला जाता है। आगे है जी शेर नंबर 3, जिसकी तशरीह की तरफ हम जा रहे हैं। जारी किया हूँ जुए रवा अश्क रवासू, अफसोस के वो गैरत शमशाद ना आया। मैंने आंसू बहा बहा के पानी की नदी या नहरें रवा कर दी हैं, मगर अफसोस के वो खूबसूरत महबूब फिर भी ना आया। अब इस शेर में पहले आप मुश्किल अल्फाज थोड़े से देख लीजिएगा। जुए रवां चलती हुई नदी को कहा जाता है, चलती हुई नहर। गैरत शमशाद, शमशाद एक किस्म का दरख्त होता है।
غیرت شمشاد ایسا قد جس سے شمشاد کے لمبے درخت کو بھی غیرت آ جائے، یعنی محبوب یہاں پہ مراد ہے، محبوب کے لمبے قد کی طرف یہاں اشارہ کیا گیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے محبوب کی فرقت میں رو رو کے آنسو بہا دیے، نہریں آنسوؤں کی ندی بہہ گئی، لیکن افسوس کہ میرا محبوب پھر بھی نہ آیا۔ بالکل وہی خیال جو اس سے پہلے والے شعر میں ہے کہ اس کے ظلم سہے، محبوب کے جو ستم سہے، لیکن وہ ظالم جو ہے اتنے دکھ دینے کے بعد بھی دوبارہ داد رسی کے لیے نہ آیا۔ اب پانی کی ندیاں بہنا، یہ دو چار آنسو تو نکلنے والی بات نہ ہوئی، بے پناہ روئے ہیں، تبھی اسے اپنے آنسوؤں کی شدت کو جوئے رواں سے تشبیہ دی ہے۔ حقیقت میں جوئے رواں نہیں، مطلب ہے کہ بے پناہ رویا ہے عاشق، لیکن اس کی اس کیفیت پہ محبوب کو پھر بھی ترس نہ آیا۔ یہ اس کی بد نصیبی ہے کہ وہ اپنے خوبصورت اور خوبرو محبوب کے انتظار میں رو رو کر پانی کی ندیاں اس نے بہا دیں، لیکن وہ پھر بھی نہ آیا۔ جس غم میں نے موضوع، اب یہ نیکسٹ شعر ہے، جس غم میں نے موضوع کیا ہوں آہ کا فکر مصرع، وہ مصرع دلچسپ پریزاد نہ آیا۔ اب یہ میں نے کا لفظ آپ دیکھیے گا، میں اور نے الگ الگ کی بجائے اکٹھا ہے۔ جس غم میں نے آہ کا مصرع موضوع کر دیا، وہ خوبصورت محبوب، وہ خوبصورت پریزاد پھر بھی نہ آیا۔ موضوع کرنا کہتے ہیں بنانے کو، شعر کہنے کو۔ مصرع آپ کو پتا ہے کہ پورے شعر، پورے یعنی دو مصرے ہوں تو ایک شعر بنتا ہے، ایک مصرع کہلاتا ہے یعنی شعر کا آدھا حصہ۔ پریزاد انتہائی خوبصورت۔ شاعر کہتے ہیں جس کے غم میں نے مصرع کہہ دیا، جس کے غم میں جس درد کی کیفیت کو محسوس کرتے ہوئے میں نے مصرع کہا، وہ مصرع دلچسپ پریزاد نہ آیا، یعنی جس کے لیے میں نے شاعری بھی شروع کر دی، وہ میرا محبوب پھر بھی نہ آیا۔ اب نہ آیا کی تکرار عاشق کے دل پہ لگنے والے گھاؤ کی عکاس ہے کہ وہ دن رات تڑپ رہا ہے، اس کی طلب ہے کہ اس کا محبوب آئے اور اس کے غموں کو ختم کرے، اس کے غموں پہ پھاہا رکھے، اس کے زخمی جگر کا حال سنے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ محبوب کسی صورت نہیں آ رہا۔ آخری شعر ہے جی، پہنچی ہے ہر ایک گوش میں فریاد ولی کی، لیکن وہ صنم سننے کو فریاد نہ آیا۔ ولی کی فریاد ہر ایک کان تک جا پہنچی، لیکن وہ میرا صنم، وہ میرا محبوب ایسا ہے کہ وہ میری فریاد بھی سننے نہ آیا۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں بے چین بے قرار، میری فریاد جا بجا پہنچ گئی، میری فریاد نے ہر شخص کے دل پہ اثر کر دیا، لیکن میرا محبوب جو ہے وہ پھر بھی میری فریاد سننے کے لیے نہ آیا۔ اس نے میری فریاد کو کسی قابل نہ جانا، وہ میری فریاد سننے کے لیے میرے پاس نہ آیا۔ آج کی غزل مکمل ہوئی، آپ اسے اچھے طریقے سے تیار کیجئے گا، اور انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم تیسری غزل اور شاعر یعنی پہلے ہی دو غزلیات ولی دکنی کی ہم مکمل کر چکے ہیں، اب ہم تیسری غزل اس کے بعد شروع کریں گے جو کہ خواجہ میر درد کی لکھی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ یہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے، اور آج آپ سے میں نے سننا ہے ولی دکنی پہ نوٹ، اور اس کے ساتھ آپ نے نیکسٹ جو ہے وہ یاد کر کے آپ آئیں گے مولوی عبدالحق پہ نوٹ، جس کے بارے میں مزید بات ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے۔ اللہ حافظ جی۔